आज प्रोग्राम में बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ की, जिन्होंने कोहाट में सिग्नल रेजिमेंटल सेंटर का दौरा किया। दौरे के बाद शोहदा के लवाहिदीन से बातचीत करते हुए कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जो पूरी कौम की हिमायत से लड़ी जा रही है, तब तक देरपा अमन नहीं ला सकती जब तक करप्शन की लानत से छुटकारा नहीं होगा। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आज रात 9 बजे इस्लामाबाद वापस पहुंचेंगे। वजीर आजम की वतन वापसी से पहले सियासी जमातों की आपस में मुलाकातें, चीफ जस्टिस की सरबराही में कमीशन बनाने पर इस्तफसार। लंदन से रवानगी से पहले मीडिया से बात करते हुए वजीर आजम ने कहा था कि उनकी हुकूमत को चीफ जस्टिस की सरबराही में कमीशन बनाने पर कोई एतराज नहीं। काबुल और मर्दान में खुदकुश धमाके। काबुल धमाका एयरपोर्ट के करीब हुआ और 28 लोग जाँ बहक हुए, जबकि 300 के करीब जख्मी। मर्दान में धमाका एक्साइज और टैक्सेशन के दफ्तर पर हुआ। एक शख्स जाँ बहक और 17 जख्मी हुए। और आखिर में कुछ बात हो राजनपुर की, जहाँ छोटू गैंग के खिलाफ ऑपरेशन ज़रबे आहन 22वें रोज भी जारी है। गैंग के पास जजीरे पर अब भी 24 पुलिस वाले मौजूद। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। हस्ब रिवायत आपसे इस्तदा यही है कि अपनी कॉल मिलते ही फ़ौरन बात कीजिए और उसी मौजू तक महदूद रहिए बराए मेहरबानी जो ज़ेर बहस हो। बिल्कुल, आप फेसबुक और ट्विटर दोनों पे हमसे रब्ता कर सकते हैं और करते भी रहते हैं। आज बहुत सारे कमेंट्स आए हमें। हमारा फेसबुक आईडी है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्विटर पे अगर आप हमसे रब्ता करना चाहते हैं तो हमारा ट्विटर आईडी है बोल-बोल-पाकिस्तान_ और बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा गुलबी ने आपके लिए अभी फिलवक्त फौरी तौर पे मुझे अहमद फराज मरहूम का एक मिसरा याद आया है। पूरा शेर नहीं कि फराज तुमको ना आई मोहब्बतें करनी। उसमें थोड़ी सी तहरीफ करने के बाद मैं ये कहूँगा कि गुलमी ने तुमको ना आई रेटिंग ए लेनी। तो क्यों, क्या आज तुम्हें चाहिए था कि जैसे ही आर्मी चीफ साहब का ये बयान आया, आप मुझे कोई ना कोई साजिश करके, कोई हरकत करके जबरी रुखसत पर भेजती। साहब मैं कैसे यहाँ कल आपने क्या कहा था? यहाँ टिकर सियासत हमने नहीं अकेली बैठती और कोशिश करती कि यहाँ ना सही तो DSNG भेजती। आप रावलपिंडी में एक जगह होती है लाल हवेली, मतलब आपको याद है वहाँ पे एक बहुत बड़े बुकरात बैठे होते हैं। उनसे पूछती है कि जी ये बयान तो आ गया शेख साहब, खुदा के लिए अब बताइए अब काम कब खत्म हो रहा है? नहीं मैंने सोचा, मैंने टीवी लगा लिया था, वो बहुत अगर ये मुमकिन नहीं था तो तुम्हें फिर जबरी रुखसत पर ही भेजते हुए मुझे चाहिए था कि तुम ढूंढ कर कोई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का कोई नुमाया आदमी, मिसाल के तौर पर दानियाल अजीज को ले लेती। मैंने मिनिस्टर ऑफ डिफेंस बोल चुके हैं, और कोई पीपल्स पार्टी को ले लेती। उन्हें कहती अब कैसी रही। ये भी नहीं था तो फिर तहरीक इंसाफ के किसी बंदे को लेती। इमरान खान सुन लिए थे मैंने, मैं क्यों लेती कि इनमें से मैं ख्वाजा आसिफ का स्टेटमेंट मैंने सुन लिया। ख्वाजा साहब ने कहा भाई आर्मी चीफ ने बयान दिया तो क्या हो गया, नून लीग का मौकफ आ गया, ही इज द डिफेंस मिनिस्टर। इमरान खान साहब की बात मैंने सुनी, उन्होंने कहा भाई आर्मी चीफ ने जो बात की है पूरी कौम उनके साथ खड़ी है, PTI का मौकफ आ गया। पीपल्स पार्टी को नुसता बार आजकल सिंध के अलावा पूछता कौन है, मैं क्या करती हूँ उनका बयान लेके, तो आ गया सबके पास, सबका मौकफ मेरे पास। आई नो व्हाट ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज हैव सेड अबाउट इट। अब बताएं तो फिर आपको मेरे विजडम की तो नहीं, अब आप बताएं ना। उनका तो मैंने ले लिया, आपका विजडम ही अगर मैं चाह रही होती तो अरे बीबी, हमारी औकात हमारी हैसियत ये हो गई है कि वो जो गालिब का फिर मिसरा कि एक हंगामे पे मौकूफ है घर की रौनक, यहाँ पे एक ट्वीट पे मौकूफ है ऐसा ही है टीवी की रौनक। तो बात ये है बड़े इतने खुश हुए टीवी वाले, मैं लोगों के ट्वीट देख अरे भाई रौनक लग गई, धंधा आ गया। वरना सुबह से ये समझ नहीं आ रही थी क्या किया जाए। वजीर आजम ने अभी आना है, हमारा प्रोग्राम खत्म होगा तो फिर ये कि मर्दान में एक धमाका हुआ, अफगानिस्तान काबुल में हुआ, क्या उससे हमारा क्या लेना देना। हालांकि बहुत लेना देना, काबुल में हालांकि हमारा बहुत लेना देना। बात बड़ी सीधी सादी है, इसके बारे में कोई एक्साइटमेंट की कोई इसकी ज़रूरत नहीं है। अगर आप मुझसे ठंडे तरीके से पूछेंगी तो मैं लोगों को मायूस करने के लिए, उनकी एक्साइटमेंट को ख़त्म करने के लिए
अपने इस प्रोग्राम की रेटिंग्स को तबाह बर्बाद करने के लिए और आपके कैरियर को भी तबाह करने के लिए सिर्फ ये कहूँगा कि एक चीज़ होती है जिसको कहा जाता है पल्स, ठीक, और इसी तरह एक एक्सप्रेशन होता है मैस टॉक। ठीक है। आप और मैं या कोई भी शख्स इस बात को पसंद करे या न करे, पाकिस्तान आर्मी का जो इदारा है वो हमारे यहाँ बहुत रेलेवेंट इदारा है, नो डाउट, और उसका अपना हमारी पाकिस्तान की तारीख में एक किरदार रहा है। ठीक है साहब। अब हम लोग यहाँ पर रात को 7 बजे से शुरू हो रात के 12 बजे तक जो दाद फरियाद करते हैं, जो सीना कोबी करते हैं, जो दुहाई मचाते हैं, सुर्खी पाउडर टाई शाई ये वो इटालियन कोट पहन के, ठीक है ना, वो उसका लोग कुछ ना कुछ तो असर लेते हैं, गुफ्तगू होती है, और फिर ये कि जब इस तरह के भी लोग होते हैं वो फिर ये कहते हैं जी ये क्या है, तो ये फौज क्या कर रही है, थैंक यू राहिल शरीफ भी होता है कि जी ये क्या बात हुई, ठीक है ना। अब इस पल्स टॉक को, इस मैस टॉक को, जिसको आप स्टीम ऑफ करने के लिए कहते हैं, ऐसे एक बयान की मतलब आप कह रहे हैं मैसेजिंग इंटरनल थी उनके अपने दायरे के लिए, इंटरनल एक्सटर्नल दोनों जगह के भाई यस वी आर अवेयर ऑफ इट, इस तरह का मसला चल रहा है, ये एक इशू है, इसको एड्रेस करना चाहिए, और ब्रेक ले लेते हैं। इससे ज्यादा मेरी दानिश में तो इसकी अहमियत नहीं, बाकी चले ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फिर क्यों इस मामले पे इतना शोर मचाया जा रहा है, क्या सिर्फ इतनी सी बात है कि मतलब इट्स अ वेरी गुड टॉपिक टू टॉक अबाउट इट 8 o'clock, क्या बात इतनी सी है या कुछ और भी बात है, नुसरत साहब से पूछेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर आईडी है बोल पाकिस्तान _। जी भैया, इससे पहले कि मैं आगे जाऊं, मुझे बताया गया है कि रावलपिंडी से कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, मैं फरहान बात करूं, कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, फरमाइए जी। सर मेरा क्वेश्चन सिंपल सा है, क्या जो आज आर्मी चीफ साहब ने बयान दिया है इससे वो लोग खुश हो रहे हैं कि जो एम्पायर की उंगली का इंतजार कर रहे थे? अच्छा, आपका इशारा गालिबन इमरान खान साहब की तरफ है, तो उनका भैया बयान आ गया है। उसमें तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने कहा है कि ये बयान जो है ये खुश आइंद है और ये कौम की असल तर्जुमानी है और पूरी कौम जनरल साहब के साथ खड़ी है। तो आप अगर उस तरफ इशारा कर रहे थे तो उनका बयान उनकी अपने अल्फाज में मौजूद है, तो मैं क्या इंटरप्रेट करूं। बहरहाल मैं आपसे बाकी वो देखो ना, लोगों ने हंसी मजाक को ठट्ठा था, कुछ लोगों ने ये भी सोशल मीडिया पे कह रहे हैं कि शायद ये बयान इसलिए दिया गया कि नवाज शरीफ साहब जहाज वापस ही मोड़ने क्यों आ रहे हैं, ताज़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, जहाज वगैरह ये सब नॉन सीरियस, हम वही बच्चेगाना वैसे आजकल जहाज में इत्तला आ जाती है, पहले तो नहीं होती थी उस जमाने में। ये बच्चेगानापन करने से हम बाज नहीं आ रहे। अगर ठंडे तरीके से आप सिर्फ और सिर्फ इस बयान को देखें तो मैंने वही कहा है कि जो असल बयान है पहले उससे देख लीजिए, उसमें करप्शन, लानत, बुरी सब कुछ, हमारी फ्यूचर जनरेशन, इसमें से किस बात को इख्तलाफ है? Not really, किसी बात पे भी नहीं। हत्ता के आप बदतरीन शोहरत रखने वाले किसी सियासतदान से भी ये बात करेंगे तो बयान वो भी ये देगा, जाहिर है। कौन कहेगा पब्लिकली आकर ये? असल बात ये कि उन्होंने ये कहा कि आर्म फोर्सेस फुल्ली सपोर्ट एवरी मीनिंगफुल एफर्ट, कि इस तरफ जाने के लिए जो भी मीनिंगफुल यानी कमा हक़हू को मुनासिब कदम उठाया जाएगा तो उस सिलसिले में फुल्ली सपोर्ट किया जाएगा। ये तो नहीं कहा कि जी हम कदम उठाएंगे, सही है। ये भी नहीं कहा गया कि ABCD कीजिए, ये कदम उठाइए, नहीं, ये भी नहीं कहा ना कोई नहीं। ये छोड़ा गया कि भाई यस ये मसला है, इस पे शोर शराबा हो रहा है, इस पे गुफ्तगू हो रही है और लोगों की तसल्ली के लिए कोई मीनिंगफुल इसके लिए कदम लेना चाहिए। तो हम सारे 2 हफ्तों से क्या कह रहे हैं? बिल्कुल यही कह रहे हैं कि बना दें। मुल्तान से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम भैया। वालेकुम सलाम। साहब मैं नौशाद के अर्ज कर रहा हूँ मुल्तान से। जी भैया।
اچھا میرا آپ سے ایک سوال یہ تھا، اس کے بارے میں معلوم کرنا چاہوں گا کہ آج عمران خان صاحب نے پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے کرپشن کے حوالے سے بڑا کچھ کہا. تو مجھے اس بات کا بڑا تعجب ہوتا ہے ایز اے پاکستانی، اور ایک میں بھی ینگسٹر ہوں، کہ کرپشن اس ٹائم پورے میڈیا پہ شور مچایا جا رہا ہے کہ صرف ایک خاندان ہی کرپشن کر رہا ہے، شریف فیملی کے علاوہ اور پاکستان میں جیسے کوئی کرپٹ ہے ہی نہیں. نہیں خیر ایسی بات نہیں ہے. دیکھیے ہم تو بھیا بہت دنوں سے جس دن سے 4 اپریل کو ہمارا پروگرام شروع ہوا، ہماری خوش نصیبی کہیے بد نصیبی کہیے اسی دن پاناما لیکس آ گئی. میں اس دن سے بار بار لوگوں کو یاد دلائے چلا جا رہا ہوں میرے پیارے بھائی کہ اس میں 220 پاکستانیوں کا ذکر ہے، اور ان 220 میں سے ایک سینیٹر رحمان ملک صاحب کا تذکرہ ہے، نواز شریف صاحب کا براہ راست تذکرہ نہیں ہے. ان کا ذکر آ رہا ہے کیونکہ ان کے بیٹوں کا نام آیا ہے، اور تیسرے ہیں سیف اللہ فیملی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ہماری جو قومی اسمبلی ہے اس کے کل 342 اراکین ہیں، ہمارا جو سینٹ ہے اس کے 104 رکن ہیں. اب یہ تمام لوگ ان کو کیا ہم صرف 3 ناموں کی وجہ سے بدنام کریں؟ لیکن ساتھ ہی جیسے میں کل بھی دہائی مچا رہا تھا کہ اگر ان لوگوں کو اپنی عزت کا خود احساس نہیں کہ 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود یہ کوئی ایسا میننگ فل وے آؤٹ نہ نکال پائے، ان کو تو بلکہ سب سے پہلے آگے بڑھنا چاہیے تھا کہ ویل ڈن وی آر ناٹ. ہمیں 3 بندے یار کلیئر کرو اپنے آپ کو، اور باقی لوگوں کا حساب کتاب لو جس میں بڑے بڑے بزنس مین ہیں، یہ ہے وہ ہیں، اور ان میں سے بہت سارے بزنس مین جو ہیں ان کے کاروبار کو ترقی دینے میں بڑھاوا دینے میں کسی سیاستدان کا کردار نہیں ہے. صحیح، بہت ٹھیک ہے نا جی. ان کو ان کی ترقی کا آغاز اس وقت ہوا تھا جب اس ملک میں صنعتی انقلاب کا آغاز ہوا تھا 1960 کی دہائی میں وغیرہ وغیرہ. میاں والی سے کال. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام نصرت جاوید صاحب، کیا حال ہے آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے جی. کون سا فرما رہے ہیں بھائی؟ عالمگیر خان میوال سے بول رہا ہوں سر. میرا صرف ایک کوشچن ہے آپ سے. جی بھیا. دنیا میں جاتے ہیں، دنیا سے کہتے ہیں سرمایہ کاروں کو کہ پاکستان میں آؤ سرمایہ کاری کرو، خود یہاں نہیں لگاتے. یہ خود ٹیکس 5000 روپے دیتے اور میاں میرے پیارے وہ یہ کہتے ہیں، دیکھیے ان کا جواب یہ ہوتا ہے کہ جی ہماری کمپنیاں ٹیکس دیتی ہیں. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم لگاتے ہیں 7 بھائی مل کر اتفاق بناتے ہیں تو ذوالفقار علی بھٹو اس کو نیشنلائز کر دیتے ہیں. نہیں، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میرے بیٹے وہاں میں نے بھیج دیے کہ وہ بدنام نہ ہو. شہباز صاحب کے بیٹے یہاں ہیں، انہوں نے کو مرغی انڈوں کا کام شروع کیا. اب کہیں جائیں کو جی انڈا یا مرغی مہنگی، وہ کہتے جی وہ جا کے شہباز شریف کو چھوڑ پتر کر دے بہنے. تو اب کیا کریں نا. اسی لیے میرے بھائی عالمگیر صاحب، میں تو جس دن سے یہ قضیہ شروع ہوا ہے گل مہینے کو میں یہی کہتا چلا جا رہا ہوں، آپ کو بھی یہی عرض کیے چلا جا رہا ہوں کہ بھائی کہیں نہ کہیں کسی طرح اللہ کا واسطہ ہے کوئی کریڈیبل فورم بنا دیں تاکہ جہاں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جایا کرے بس. نصرت صاحب لیکن اب فورم پھر چیف جسٹس پہ آ چکے. چلے کراچی سے کال سنیں پھر. کراچی سے کال. السلام علیکم جی. کراچی سے کال جی. چلے کالر اپنا اظہار کر لیں کیونکہ وہ بھی ایکسائٹیڈ ہوں گے اس تقریب کی. جی السلام علیکم کراچی سر. ہیلو ہیلو. جی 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 السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. بھائی آپ میرا خیال ہے اپنی آواز پہلے ٹیلی ویژن پہ سن رہے ہیں، میری آواز کو سننا پسند نہیں کر رہے. ایسے نہ کریں نا، میری آواز بھی اتنی بری نہیں ہے جتنی اچھی آپ کی آواز ہے. دیکھ رہے ہیں آپ کی طرف. بولیں جی جی تو فرمائیے نا، حکم کیجئے. جی میں یہی بول رہا تھا کہ آرمی چیف صاحب نے جو بیان دیا ہے وہ اچھا بیان ہے. سب کا احتساب ہونا چاہیے. اس ملک میں تو وہ اندھیر مچی ہوئی ہے. بالکل ہونا چاہیے. زبردست بات آپ نے کی ہے، ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. اندھیر مچی ہوئی ہے، احتساب لیکن اس ملک میں 1948 سے ہو رہا ہے. اندھیرا جو ہے وہ رک کے نہیں دیتا. وہ پہلے شروع ہوا تھا پراڈا، پتہ نہیں وہ مجھے تو وہ پراڈو گاڑی یاد آئی تھی. وہ ایک تھا یار، وہ 1948 میں بنا تھا، وہ جس پہ ایوب کھوڑو صاحب جو وزیر اعلیٰ ہوتے تھے سندھ کے، ان کو وہ ہوا تھا.
اس کے بعد سے اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ابھی حال ہی میں کل ہی کی تو بات ہے، میں ابھی چھوٹا سا تھا، وہ جنرل مشرف صاحب آئے تھے 12 اکتوبر، 7 نکاتی ایجنڈا، ہاں تو ڈاکیومنٹیشن، ٹیکس، نو نواز شریف، نو بے نظیر، مثلا آج جیسے عمران خان صاحب نے بیان دیا ہے، ہاں جی انہوں نے آج اب اس بیان میں وہ یہ فرماتے ہیں، پہلے آپ یہ سنیے، میں کپتان نے کہا اگر عوام کا پیسہ شوکت خانہ میں غلط استعمال ہو رہا تھا تو وزیر اعظم نے ایکشن کیوں نہیں لیا؟ ٹھیک ہے جی، اب سنیں ذرا میری بات، اسی کی روشنی میں آپ ذرا اس کو بیک سلیش میں جائیں۔ کپتان نے میاں نواز شریف پر تنقید کے نشتر برساتے ہوئے کہا 4 سوال کیے ہیں۔ نمبر 1، میاں صاحب نے فیئر اپارٹمنٹ، مے فیئر اپارٹمنٹس کب خریدے؟ بھی ہر بندہ کہتا ہے 93 94 میں، تو یہ 2006 کیسے دکھا یہ پیسے کیسے بھجوائے؟ میاں صاحب کی اتنی آمدنی تھی، پیسے بھیجنے پر کتنا ٹیکس ادا کیا؟ تو عمران خان صاحب آپ نے خود کہا کہ اس دور سے تو مشرف تھا، یہ چاروں کے چاروں سوال پوچھ رہے تھے جنرل امجد نے، نہیں پوچھے نا، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نے، نیب نے، انہوں نے، نو نواز شریف، نو بے نظیر، رائٹ، تو پھر کیوں نہیں پوچھے؟ پتہ نہیں عمران خان نہیں صاحب تو یہ نہیں پوچھیں گے نا، اس تو مشرف اچھا تھا کیونکہ میں وہ مجھے پسند کرتے تھے، بیبی انہوں نے وزیر اعظم بنانے کا وعدہ بھی کیا، وہ چاہ رہے ہیں واپس آ جائیں، یہ کیا بات کرتے ہیں؟ he wants Musharraf to come back، خدا کے لیے آپ خود ذمہ داری لیں، نہیں you're right، آپ کی ماشاءاللہ آپ پاکستان کی دوسری بڑی جماعت ہیں بھائی، اگر آپ عوامی ووٹوں کے تناسب سے جائیں، صاحب ان کے اپنے صوبے میں چل رہا ہے مسئلہ فائنینشل سکینڈل، why بینک آف don't خیبر، you کیا کریں؟ come over collective wisdom، خدا کا واسطہ ہے، چلے جی وہ کہہ رہا ہے بریک پہ چلے جائیں، چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد پھر واپس آئیں گے تو پھر اپنی گفتگو کو یہیں سے جاری رکھیں گے یا کوئی اور بات کریں گے، دیکھتے ہیں بریک کے بعد۔ فیس بک پہ رابطہ ضرور کیجیے، ہمارا فیس بک آئی ڈی ہے www.facebook.com/bolbolpakistan1۔ اچھا بھی جدید ادب کی ایک بہت بڑی ادیب ہوتی تھی قرۃ العین حیدر، ان کے جو انہوں نے بہت سارے ناول لکھے ہیں، ان میں سے جس کو میں بہت سبسٹینٹیو یعنی ٹیکنیک اور زبان کے حوالے سے سمجھتا ہوں، اس کا نام ہے چاندنی بیگم۔ رائٹ، اس میں ایک کردار ہے وکی، وہ کوئی کھسکا سا ہوتا ہے، کوئی آکسفورڈ بہت یعنی کہ پڑھا لکھا، تو ایک دن وہ بیٹھے ہوتے ہیں لوگ، یعنی فیملی کے لوگ، تو گپ شپ ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ موصوف اچانک نمودار، کیونکہ اکثر وہ کتابوں میں یا ادھر ادھر وہ یعنی اپنی دنیا میں رہتے ہیں، وہ آتے ہیں، کہتے ہیں بڑا ایکسائٹیڈلی، وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ سوچ لیا ہے کہ میری قبر پہ کیا لکھا جائے کتبہ، تو اس میں انہوں نے کہا کہ یہ تو ہو گیا، اب کیا؟ اوکے ٹھیک، تو یہ میری قبر پہ لکھا گیا کہ یہ تو ہو گیا کہ اب کیا؟ اب یہ کہ یہ بیان تو آ گیا تو اب کیا؟ واٹ نیکسٹ کا سوال کرتے ہی مجھے لاہور سے کال آ گئی۔ السلام علیکم جی۔ شاید وہ بتائیں۔ جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی، کون سا بات کر رہے ہیں؟ سر کیا سر فیصل بٹ بات کر رہا ہوں لاہور سے۔ جی بھائی جان۔ سر یہ ابھی یہاں پر بہت ایک شور شرابہ، جی السلام علیکم۔ جی کیا شور شرابہ کہاں ہو رہا ہے؟ سر شور شرابہ تو ہو گیا نا آرمی چیف کے بیان کے بعد، جی جی، کہ جیسے یہ تو ہمارے تمام سیاسی مداریوں کو مل گیا ڈگڈگی بجانے کا بہانہ، کہ جس کو اچھا چلے ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں، لیکن بس وہ اس کے آپ کے پاس بھی تو اب کیا کی بات کر لیتے ہیں۔ اچھا اب کیا کی بات ہے نا، I think we should ask our callers اب کیا نہیں اب کیا، وہ تھوڑا سا تھوڑا سا یعنی میری بھی ذمہ داری ہے کہ مجھے اب اس سے جو اس کا جو بلو بیک نظر آ رہا ہے۔ اچھا آپ کو بلو بیک نظر آ رہا ہے؟ بلو بیک اس کے باوجود کہ آپ نے کہا کہ بلو آف سٹیم ہی کر رہے ہیں، میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ آرمی چیف صاحب کا ہرگز کوئی بنیادی مقصد اس کا یہ کہ ظاہر ہے لوگ وہاں ملے، شہداء کی فیملیز ملی، وہاں پہ اور لوگ بھی تھے، انہوں نے کہا ہوگا کہ یہ جنرل صاحب کیا ہو رہا ہے، سن نہیں رہے آپ یہ وہ، انہوں نے ہم سن رہے ہیں، کہا کہ بھئی ٹھیک ہے وی آر کیپنگ این آئی اینی میننگ فل، ٹھیک ہے آپ کو میں آنیسٹلی بتاؤں۔ اوکے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہمارے ہاں تو چیزوں کو آپ دیکھیں نا فوراً ہی ایک دم سے اس پہ عمران بھائی نے ایک بہت زبردست بیان جاری کر دیا۔ اچھا اب اس میں یہ ہے کہ یہ جو طیارہ ڈپلومیسی میں کوئی انڈرسٹینڈنگ ایک ڈیولپ ہوئی تھی چودھری نثار میں اور عمران خان صاحب میں، اس میں یہ تھا کہ چلیں جی آپ 24 کو کر لیں، انہوں نے کہا جی یہ فیملی گالا ہوگا، ہم تو اس کے یوم تاسیس کو ایز فیسٹیول کے طور پر منائیں گے، صرف اس میں عمران بھائی کی تقریر ہوگی اینڈ پیریڈ، ٹھیک ہے۔ اس دوران بات یہ تھی کہ نواز شریف صاحب بھی اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے تھے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے جیسے ہی یہ واقعہ آیا میں نے تقریر کر کے وضاحت کی اور پھر کہا کہ ابھی کمیشن،
उस पे नवाज शरीफ साहब अपने लोगों को ये कह रहे थे कि भाई साहब इस कमीशन में क्या एतराज़ है। ये जो पार्लिमानी का फिर आइडिया आया तो फिर ये आया कि आप ऐसा करें कि एक, क्योंकि हमारे यहाँ ये भी एक बात है कि 202 अफराद को तहकीक करने के लिए हमारे पास इनेबलिंग लॉज नहीं है। ठीक है, मतलब कि वो उन्होंने कम वक्तों ने खुद कहा है कि ऑफशोर कंपनी, अब ये कि उसमें कब से शुरू करे कि भाई कब से आपने तो वो यानी फोरेंसिक आना और फोरेंसिक को लाना, तो इसके लिए आपके पास इनेबलिंग लॉज होंगे। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को या सुप्रीम कोर्ट को भेजने का क्यों कहा जाता है कि आईन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के पास ये अथॉरिटी अख्तियार होती है कि वो रियासत के किसी भी इदारे को कह सकता है कि मेरी मुआवनत कीजिए। ठीक है, तो वो तो बिलाखिर आ जाती है उस पे ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने कैजुअली आहिस्ता आहिस्ता उन्हें इस बात पे राजी किया गया कि ठीक है हम ऐसा करते हैं कि कोई ऐसा कानून बना देते हैं कि जिसके तहत वो जो कमीशन मैंने तजवीज़ किया था उसे वही अख्तियारात ट्रांसफ़र कर दिए जाएं और थोड़ा सा मजीद एलेबरेट कर दिया जाए ताकि लोगों की तसल्ली हो कि ये कमीशन जो बनेगा ये एम्पावर्ड है, ये कर सकता है, एम्पावर्ड है और छानबीन करेगा। इस पे वो तकरीबन रजामंद कानून साजी करनी पड़ेगी। और यही सब कुछ इसहाक डार कल जो मीटिंगें और ये वो हो रही थी वो एक्चुअली इसी में हो रही थी। ठीक है, अब इस बयान के बाद होना यह है कि इमरान भाई ने कहना नहीं मुझे तो गलेल चाहिए। नहीं तो क्या मतलब जो प्लेन डिप्लोमेसी अब खत्म, वो खत्म हो जानी है। मुझे ये अच्छा अगर क्योंकि नुसरत साहब आज ही खबर आई आप थी सुन कि लेना, वो शायद अगर उन्होंने टेम्पो बढ़ाया तो मुझे खदशा ये है मामला कैसे बिगड़ सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब कहेंगे कि ओके नो जलसा इन, अच्छा तो फिर इमरान भाई कहेंगे नहीं मैं तो जिद पे आवांगा, या जलसा होगा या फिर नहीं हर सूरत में होगा। ओके, मरना होगा जीना होगा जलसा होगा। ठीक है ना, क्योंकि वो इसको और उसको बात को वो फिर यहाँ नहीं रखेंगे। अच्छा अगर अच्छा दूसरी फिर वो फैमिली इवेंट नहीं होगा, वो फिर प्रॉपर एक वो नवाज गो वाला जलसा होगा कुछ ऐसा। अच्छा अबू धाबी से कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। कौन सा फरमा रहे हैं जी? मकबूल बोल रहा हूँ सर अबू धाबी से। जी मकबूल भाई जी फरमाइए। जी सर आप फरमाइए, आप ऑन एयर हैं, आपको लोग सुन रहे हैं। जी बिल्कुल ऑन एयर हैं। कैसी हैं आप? ठीक है सर? मैं तो ठीक हूँ सर। ये जो अब इश्यू चल रहा है, इमरान साहब ने जो शो डाला हुआ है, तो क्या इसका एंड क्या देख रहे हैं सर? यार इमरान साहब ने क्या शो डाला हुआ है? मैं खुद शो डाल रहा हूँ 4 अप्रैल से, पनामा लीक्स। मैं भी तो देखिए बोल बोल के मैं इमरान खान नहीं हूँ, क्रिकेट नहीं खेली, लेकिन शोर तो मैं भी मचा रहा हूँ यार। इस पे जाहिर है हिसाब किताब तो होना चाहिए ना भाई मेरे। कुछ मुल्क को चलने दें। ये मुल्क तो चलना चाहिए लेकिन कोई तरीका तो होना चाहिए ना कोई उसकी मोडालिटीज बनाना पड़ेगी। हाँ, तो उन्होंने ऑफर कराई गवर्नमेंट ने, उनको बैठ के इसको डिस्कस करना चाहिए, या टीवी टॉक पे एक दूसरे को बुरा कह के नहीं। आजकल टीवी टॉक ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है, ट्वीट्स एंड टीवी टॉक्स, पॉलिटिक्स बाय ट्वीट्स एंड टीवी टॉक्स। बहुत बहुत शुक्रिया। आप अबू धाबी से कॉल कर रहे थे। हमारे पैनल वालों की तरजीह होती है कि जैसे ही कोई गैर मुल्क से हमारा साथी हमें फ़ोन करता है हम बहुत खुशी से सबसे पहले थ्रू करते हैं। अच्छा एनीवे मैं जो अर्ज़ साहब की खिदमत में कर रहा था कि आहिस्ता आहिस्ता यानी प्राइम मिनिस्टर साहब को उनके जो करीबी लोग हैं वो लाने के बाद इस बात पे भी कायल कर सकते थे कि छोड़े सर बना दें कमीशन, कि आप यानी प्राइम मिनिस्टर साहब आप वो चिट्ठी लिख दें जी, कोई नहीं मान रहा। उन्होंने कहा भी ना आज सुबह आज उन्होंने उसका हिंट दिया। अब मुझे ये डर है कि ये जिस अंदाज में वालेहाना अंदाज में इमरान खान साहब लबक के पड़े हैं ना, अब नवाज शरीफ कहेंगे कि नहीं, तो ये तो फिर दो ईगोज की बात हो गई। तो मतलब कोई नोबडी इज बीइंग सेंसिबल हियर, मतलब ये तो कह के वो एक है मैं को कि नहीं और मैं कहूं ये क्या बात है? इमरान खान में जिद का मामला है। अब मैं क्या करूं? नहीं दो मैं ज्यादा एक गांव में एक आदमी था, वो थोड़ा सा छोटी सी कमी क्लास से ताल्लुक रखता था, उसका जो बेटा है बेचारा सेकंड वर्ल्ड वॉर में जो है वो भर्ती कर लिया जबरदस्ती, तो वो बहुत परेशान रहता था। उसको एक बंदे ने बुलाया, उसने कहा क्यों? उसने कहा जी मैंने सुना है कि हिटलर बहुत गुस्से वाला है, लेकिन मसला ये है कि मेरे बेटे को भी बहुत गुस्सा आता है, बहुत धड़क। तो ये दोनों तरफ जो है ना, मैं आपको कहे चला जा रहा हूँ उस दिन जिस दिन लकीली ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने तकरीर की थी, उसके बाद हमें आधा घंटा मिला था। मैंने आपको बार बार कहा कि गुलबीने
مجھے پرانے نواز شریف یاد آ رہے ہیں، 1992 والے نواز شریف بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے وہ جب جہاں سے اتریں گے انہیں پتہ چلے گا یہ بیان آیا ان کو برا لگے گا؟ جس پہ سوشل میڈیا پہ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں کہ یہ گھڑی لینا. ویسے مطلب میڈیا ایڈوائزر ماشاءاللہ نصرت صاحب کیا بات ہے. میڈیا ایڈوائزر لوگ دیکھ کے کہیں یہ بیمار ہے. ایڈوائزر کچھ نہیں ہوتا، بادشاہ ہوتا ہے. یہ شاعری ہے کہ محبوب ظالم ہے، وہ قاصد جو ہے وہ یعنی پیغام نہ محبوب ظالم ہوتا ہے. یہ نواز شریف واز کنوینگ کہ لائف از گوئنگ آن، بے کر لو جو کرنا ہے. آئی ایم دا وے آئی ایم. اسی کانٹیکسٹ میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جس والہانہ انداز میں اس بیان کو ویلکم کہا ہے، اس کی روشنی میں ان کے ارد گرد جو ڈاو تھے جو کہہ رہے تھے کہ چلیں جی چھوڑے مٹی کریں کچھ کریں، چھٹو جی پرائم منسٹر صاحب آپ کریں، نکلنا کچھ ہے نہیں، آپ کریں. کہے گا نو، کیونکہ وہ یہ ہوگا کہ یار میں نے تقریر کی، یہ وہ ادھر ادھر ہماری یہ وہ جیسے میں نے کہا نا ان کی تو اپنی ایک نیریٹو ہے رائٹ کہ جی ہم نے اتفاق بنائی، یہ ہم ہی اکیلے تھے جن کا سب خراب ہوا اور ایکسیٹرا ایکسیٹرا ایکسیٹرا. تو اس کی وجہ سے جو ہے نا نہیں مطلب should he not think like a prime minister. میں پرائم منسٹر کو میں ذاتی ایک ضد پہ اڑ جاؤں کیونکہ عمران خان نے کہہ دیا، مطلب کیا کیسی بات ہے. اللہ اکبر. کال سن لیں نصرت صاحب. باقی کیا ضد ویاماں. خیرپور سے کال. السلام علیکم جی. ہلو خیرپور سے بھائی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. ہاں میرا کوشچن یہ ہے کہ یہ پاکستان میں ان جو ہمارے حکمران ہیں، ہلو جو ہمارے حکمران ہیں ان میں کوئی سیاسی اخلاقی اقدار بھی پائی جاتی ہیں یا نہیں؟ الحمدللہ دنیا کے کسی بھی حکمران میں اخلاقی نام کی قدر تو نہیں پائی جاتی، سیاسی اقدار کافی پائی جاتی. پہلے 5 سال پیپلز پارٹی نے لوٹا اس ملک کو، اب 2-2.5 سال سے اچھا پیپلز پارٹی سے پہلے بھی کوئی لوٹ رہا تھا یا نہیں؟ یہ سیاسی حکمران جب بھی آئے میرے پیارے پیپلز پارٹی سے پہلے بھی کوئی میرے پیارے پہلے مجھے صرف ایک مختصر سوال کا جواب دو. ان سے پہلے پیپلز پارٹی لوٹ رہی تھی، پیپلز پارٹی سے پہلے کوئی لوٹ رہا تھا؟ جی جب بھی پیپل یہ آئے ہیں سیاسی، جب بھی سیاستدان آئے انہوں نے ملک کو لوٹا ہے، انہوں نے ملک کو لوٹا ہے. اچھا اس کا مطلب ہے کہ سیاستدان نہیں آنے چاہیے نا؟ نہیں آنے چاہیے بالکل. ان کی نسلوں کے لیے پاکستان بنا ہے یا ان کے خاندانوں کے لیے پاکستان بنا ہے؟ کن کے لیے بنا ہے؟ میرا یہی سجیشن ہے کہ آرمی چیف کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. چاہیے نہیں کیا کرنا چاہیے کردار بتائیے. آرمی چیف کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے. ارے رول تو بتائے نا، رول کیا کریں بتائیں گے تو ان کو ٹیک اوور کرنا چاہیے. ٹیک اوور کرنا چاہیے. اس وقت ملک اور متحمل اچھا نہیں ہو اس سے سکتا. پہلے پاکستان میں کبھی ٹیک اوور نہیں ہوا؟ بالکل ہوا ہے، بالکل بالکل ٹیک اوور بالکل ہوا چلے بس ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی خواہش اگر ہو سکتا ہے تو پوری ہو جائے. مجھے ذرا ڈر لگتا ہے ماضی کے ٹیک اووروں سے. اللہ تعالیٰ مجھے تو بچا کے اس سے پہلے کہ ہمارا اسٹوڈیو ٹیک اوور ہو جائے ہمیں خیال میں ایڈ چلا لیں. نصرت صاحب وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں گے. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجیے، ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول بول پاکستان _. اچھا بی بی وہی بات کہ یہ تو ہو گیا. اب کیا کے حوالے سے جو کچھ میری دانش میں آ رہا تھا میں نے وہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کر دیا، لیکن میری سوئی اٹکی کہیں اور ہوئی ہے. راجن پور اور وہ بھی کنیکٹڈ ہے ود دس اسپیچ. گورننس کا ایشو ہے اور اس حوالے سے میں کہتا ہوں کہ اگر یہ تو ایسی پاناما لیکس لگے ہوئے ہیں 2008 سے، سوائے اس وقفے کے جس میں نجم سیٹھی صاحب وہ عبوری 2008 سے مستقل شہباز شریف صاحب گڈ گورننس کی علامت، راجن پور چھوٹو 22واں دن. تو ہمارے کورسپونڈنٹ وہاں پہ ہیں تاثر سبحانی صاحب، میں تو بھائی ان سے لیٹسٹ لوں گا، باقی چھوڑو. السلام علیکم بھائی. جی وعلیکم السلام. ہلو جی تاثر کیا ہے لیٹسٹ آپ کے پاس؟ ابھی میں نے تو ابھی تک یہ سنا ہے کہ لل ہے، کوئی ابھی فی الحال کوئی موبلٹی نہیں ہو رہی، انتظار کیا جا رہا ہے. آپ وہاں اسپاٹ پہ ہو، کیا انتظار ہو رہا ہے؟ جی بالکل نصرت صاحب، میں آپ کو دن بھر کی بات بتاؤں تو آج سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ابھی یہ آپریشن کی جو حتمی اس کے اختتام کی کوئی تاریخ نہیں بتائی جا سکتی، کوئی دن بھی نہیں بتایا جا سکتا. جہاں تک انتظار کی بات کی ہے تو وہ انتظار اس بات کا کیا جا رہا ہے کہ کسی طرح سے جو 22 اہلکار وہاں پر مغوی بنائے ہوئے ہیں چھوٹو نے، ان کو کسی طرح سے وہاں سے سیو کیا جا سکے. جب تک ان کی زندگیاں سیو نہیں ہوتی تو جو سیکیورٹی فورسز ہیں وہ ابھی فیصلہ نہیں کر پا رہی کہ وہاں پر جو ہے بھاری اسلحے سے حملہ کیا جائے یا
गनशिप हेलीकॉप्टरों से हमला किया जाए। तो इस वक्त इंतज़ार उसी बात का किया जा रहा है, जबकि हमारे ज़राए ने यह भी कन्फर्म किया कि वहाँ पर इतलात हैं कि वहाँ पर बच्चे भी मौजूद हैं और ख़वातीन भी मौजूद हैं। और सबसे बड़ी बात तो वही 24 अहलकार हैं, जिसके बायस जो है एक हिकमत अमली बनाई है। अच्छा तासुर, ये बताएं कि आप जब से इस इलाके में मौजूद हैं और आप जो आ जा रहे हैं, क्या आपको इन इलाकों से जिन पे अटैक करना है या जहां ऑपरेशन करना है, अब भी वक्तन फवक्तन वहां से लोग नकल मकानी करके निकलते हुए नजर आ रहे हैं कि नहीं, वो सिलसिला रुक चुका है? नुसरत साहब, मैं आपको बताऊं कि नकल मकानी तो यहाँ से किसी ने भी नहीं की। एक मखसूस एरिया है, वहाँ से लोगों को कहा गया था कि वो यहाँ से चले जाएं, लेकिन आज हमने देखा है जहाँ जहाँ आर्मी अपना मोर्चों में मौजूद हैं, उसके साथ जो काश्तकार हैं वो अपनी फसलों में मौजूद हैं और उस पर काम कर रहे हैं। लोगों को तो वहाँ से किसी किस्म की नकल मकानी नहीं की गई या इस तरह से सिर्फ ऐलानात किए गए हैं कि कर्फ्यू नाफिज है। लेकिन इस तरह की जो आज हमने मुख्तलिफ इलाके विज़िट किए हैं, कच्चा जमाल, सोन मियानी और उससे आगे तक भी गए हैं, तो नकल मकानी हमें तो नज़र नहीं आई। लोग अपनी फसलों में काम कर रहे हैं, बच्चे भी हैं। तो फिर यानी कि देखिए, इस सूरत में तो तासुर आपकी कुछ लोगों से जो ऑपरेशन से मुतल्लिका हैं, तो इस सूरत में तो आपको एरियल बॉम्बिंग वगैरह में भी दिक्कत आएगी ना, कि कोलैटरल डैमेज ना हो, वो लोग जिनका इनसे ताल्लुक नहीं है, कहीं इस तरह की प्रॉब्लम्स नहीं आ रही हैं क्या? ऐलानात होते हैं कर्फ्यू के, ये नहीं कहा जा रहा कि इलाका छोड़ दें। नहीं जी, इस तरह से तो नहीं कहा गया और ना ही यहाँ से किसी ने नकल मकानी की है, क्योंकि हम यहाँ पे काफ़ी दिनों से कवर कर रहे हैं, तो ना ही हमें कोई नकल मकानी करने वाले नज़र आए हैं कि कहीं जाकर वो रह रहे हों। तो लोग वहाँ पर मौजूद हैं। इंतज़ार मैंने आपको पहले भी कहा कि सिर्फ इसी बात का किया जा रहा है कि किसी तरह से हथियार डलवा लिए जाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप बस अपना ख्याल रखिए, लेटेस्ट हो हमारे लिए इकट्ठा करते रहें। देखो, अब ये एक लिमिटेड ऑपरेशन है। वहाँ पे फील्ड पे जो तुम्हारा रिपोर्टर है वो कह रहा है कि छोटू गैंग को डील करने के लिए 1 दिन भी लग सकता है और 1 महीना, कोई डेट नहीं दे रहे। नहीं, और यहाँ पे हैं 220 ऑफशोर कंपनीज, उसका कहते हैं कभी झटका करो और कल तक कर लें सारा हिसाब। और कल तक सारे करप्ट लटका के उनके मुंह से डॉलर गिरे टक टक टक, कुछ मैं उठाऊं कुछ तुम उठाओ, ऐसा ही। बिल्कुल ऐसा नहीं है, कुछ नहीं, मतलब बहुत। और कल हालांकि दूसरी तरफ आलम यह है कि डॉन ने कल एक खबर दी कराची में जमीनों की अलॉटमेंट वगैरह, जिसपे और करप्शन के खिलाफ जिहाद के चैंपियन हजरात का एक गिरोह कह रहा है, क्या हैशटैग है? एंटी पाकिस्तान। डॉन इज एंटी पाकिस्तान। फॉर व्हाट? इसलिए कि उन्होंने एक स्टोरी की एक रियल एस्टेट डेवलपर बहरिया टाउन के ऊपर, और वो पसंद नहीं आई लोगों को, बिल्कुल भी नहीं पसंद। उसके लिए उन्होंने बड़े नहीं आई एक गिरोह जो वैसे कहता है और जो सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव होता है नुसरत साहब। मैं और तुम नहीं, और जस्टिफिकेशन तो ऐसे बचें बिल्कुल, क्योंकि अब हम भी मेरा ख्याल में बैठ के चले, मेरा ख्याल में इस पे क्लोज करते हैं। कल फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज।